मुअज़्ज़ज़ सामीनी किराम, हम जिन अय्याम से गुजर रहे हैं ये हज के महीने कहलाते हैं। हज जो दीन इस्लाम का एक रुकन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक अजीम इबादत है और अहले इस्लाम का आलमी इज्तिमा है। इस्लाम की तमाम तालीमात के अंदर एक बुनियादी चीज़ देखने को मिलती है, वो चीज़ ये है कि अगर गौर करेंगे तो सारी इबादात में इज्तिमाइयत नज़र आती है। यानी इस्लाम मुसलमानों को, अपने मानने वालों को इज्तिमाइयत के साथ भी गुजारने का दर्स देता है कि मुसलमान अकेला और तन्हा जिंदगी गुजारे, ये इस्लाम के तस्वुर के खिलाफ है। तमाम चीज़ों में चीज़, तमाम अमाल के अंदर, तमाम अरकान के अंदर एक चीज़ नज़र आती है। खुसूसन हज के अंदर आप देखेंगे कि पूरी कायनात में जहाँ भी, जिस इलाके में भी मुसलमान रहते और बसते हैं, अगर वो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की इकरार करने वाले हैं और इस कलमे की गवाही देने वाले हैं, तो उन्हें इस्तिताअत होने पर जिंदगी में एक बार उस मकाम पर हाजिर होना है जो तमाम मुसलमानों का क़िबला है, तमाम मुसलमानों का रूहानी मरकज है, मक्कतुल मुकर्रमा, खाने काबा। और वहाँ एक ही वक्त में, एक ही आवाज़ में, एक ही तलबिये के साथ, एक ही हालत में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत का फरीज़ा अंजाम देना है, जिसे हम हज कहते हैं, जो दीन इस्लाम के 5 अरकान में से एक अहम तरीन रुकन है। वो मशहूर हदीस बार बार आप सुनते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे दीन इस्लाम को एक इमारत से तशबीह दी है और फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद जिन 5 पिल्लरों पर, 5 खंभों पर रखी गई है, वो कलमे शहादत की गवाही देना है, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, रमज़ान के रोजे रखना और खाने इस्तात होने पर खाने काबा का हज करना। और इसी तरह से हज ये जिंदगी में इस्तात होने पर जिंदगी में हर मुसलमान पर एक मर्तबा फर्ज है। इस सिलसिले में मशहूर हदीस है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे और आपने फरमाया कि ऐ लोगों, अल्लाह ने तुम पर हज फर्ज किया है, लिहाजा तुम हज करो। तो किसी ने सवाल किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हर साल? आपने रुख फेर लिया और गोया कि इस सवाल को नापसंद किया। सहाबी ने जो अपना सवाल बार बार दोहराया तो आपने फरमाया कि नहीं, जिंदगी में एक बार है, लेकिन अगर मैं हाँ कह देता तो तुम पर फर्ज हो जाता और तुम इसकी इस्तात नहीं रख पाते। फिर आपने एक उसूल बतलाया दिन का कि जब तक मैं तुम्हें छोड़े रखूं तो मुझे छोड़े रखो, कोई सवाल ना करो। जब मैं किसी बात का तुम्हें हुक्म दूं तो अपनी इस्तात के मुताबिक उस पर अमल करो, और जब किसी चीज से तुम्हें रोकूं तो उससे रुक जाओ। यही दीन इस्लाम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकाम हमारे और आपके लिए हैं, हम उस पर अमल करने की इजाजत रखते हैं, तो हमें उस पर अमल करना चाहिए। और जहां उसके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें और आपको रोक दिया है, मना कर दिया है, हमें आपको वहां रुक जाना चाहिए। तो दीन इस्लाम का एक अहम तरीन रुकन हज, ये जिंदगी में एक बार हर मुसलमान पर जो साहिब इस्तात है, यानी खाने काबा तक जाने और आने की ताकत रखता है, कोई रुकावट नहीं है, तो उस पर फर्ज हो जाता है, उसे करना जरूरी है। अगर वो उसको अदा किए बगैर दुनिया से जाता है तो दीन इस्लाम के एक पिल्लर को छोड़ने वाला होगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ उसे जवाबदेह होना पड़ेगा। इसी तरह से हज जिसके महीने मुकर्रर है, जैसे शव्वाल, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा, इन्हीं महीनों के अंदर एहराम बांध करके आदमी हज का सफर कर सकता है। लेकिन उम्रा, जो जिसे छोटा हज आप पहले, ये
पूरे साल में कभी भी किसी वक्त किया जा सकता है, क्या ये भी मुसलमानों के ऊपर फर्ज है या इसकी हैसियत नफिल की है? तो इस सिलसिले में सहाबे किराम के दौर से ही उलमाए किराम के मुख्तलिफ राय हैं। कोई कहता है कि ये भी फर्ज है, ये भी वाजिब है, और कोई कहते हैं कि नहीं, इसके वजूब के ताल्लुक से, इसके फर्ज होने ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरीह तौर पर कोई अहकाम नहीं मिलते हैं। चंद रवायतें जिसके अंदर जिक्र मिलता है वो रवायतें सही सनद से नहीं मरवी है, वो ज़ईफ हैं। सही सनद से हुक्म ना मिलने की वजह से ये फर्ज और वाजिब नहीं है, बल्कि इसकी हैसियत नफी की है। लेकिन इसकी भी बड़ी फजीलत आज के इस खुतबे जुमा के अंदर मैं आप हजरात के सामने खुतबे जुमा के इस मुख्तसर से वक्त में पूरे हज और उम्रे के अहकाम तो नहीं बता सकता। हज और उम्रे के फजाइल के ताल्लुक से कुछ बातें मैं रखूंगा, इस नीयत के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसे साहिब इस्ताद बनाया है, अल्लाह ताला उनके दिलों के अंदर ये उमंग, ये तलब पैदा कर दे कि वो हज उम्रा के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। और अल्लाह ताला हम सबको उस मुबारक घर की ज़ियारत की तौफीक नसीब फरमाए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे ले जा चुका है, जिसे जो जाने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबके हज उम्रे को कबूल फरमाए। हज उम्रा जहां दीन इस्लाम का एक रुकन है और साहिब इस्ताद मुसलमान पर फर्ज है, वाजिब है, यानी इसे हर हाल में करना है, वरना वो आदमी दीन इस्लाम के रुकन छोड़ने वाला कहलाएगा। तो अल्लाह के हुक्म को मानना, अल्लाह के फरीजे को अदा करना, ये बजाते खुद एक बहुत ही अफजल तरीन अमल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि बंदे जिन इबादत के जरिए से, जिन अमाल के जरिए से मेरा कुर्ब हासिल करते हैं, उनमें सबसे अहम वो चीजें हैं जो फराइज है। यानी आप जब अल्लाह के किसी फरीजे को अदा करते हैं तो आप अल्लाह के इंतहाई करीब होते हैं। अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए आप बहुत कुछ अमाल अंजाम देते हैं। इस दुनिया के अंदर रहते हुए छोटे बड़े बहुत सारे अमाल की हमें रग़बत दिलाई गई है कि जिनके करने से हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुर्ब हासिल कर लेते हैं, अपने रब को राजी कर लेते हैं और रब्बुल आलमीन से बहुत सारे अजर व सवाब की उम्मीद रखते हैं, उसकी रहमत के तलबगार होते हैं। यही तो हमारी इबादत का मकसद होता है। अगर ये मकसद ना हो तो हमारी इबादतें किसी काम की नहीं। हमारी हर इबादत के अंदर हमारी नीयत, हमारा मकसद ये होना चाहिए कि हमारा रब हमसे राजी हो जाए, हम अपने रब के करीब हो जाएं, हम अपनी रहमत के अपने रब की रहमत में आ जाएं, अपने रब की रहमत के लायक बन जाएं। ये हमारा मकसद होता है। तो ये फरीज़े हज एक फरीजा है, एक इस्लाम का एक रुकन है। इसके करने से आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के इंतहाई करीब हो जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस के अंदर कुछ इसकी तफसीलात बतलाई हैं कि कितना करीब होते हैं, कितना सवाब पाते हैं, अल्लाह की रहमत किस कदर आपके ऊपर निछावर होती है। इसी का तज़किरा इस मुख्तसर से वक्त में मैं करने वाला हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी क्या फजीलत, क्या सवाब बतलाया है। इससे पहले इसकी अहमियत को जाने कि सहाबे किराम की निगाह में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुलफाए राशिदीन की निगाह में ये फरीजा कितना अहम था, जिसे आज हम बहुत हल्का समझते हैं और अपनी मर्जी की इबादत समझते हैं कि ठीक है, हमारे पास इस्तात है, हम जा सकते हैं, लेकिन अभी दिल नहीं कर रहा है, अभी मूड नहीं बना है। जब वक्त आएगा तब सोचेंगे, कभी कर लेंगे। इस तरह का मिजाज लेकर के हम जी रहे हैं तो ये इस्लामी मिजाज नहीं, इस्लाम के खिलाफ है। सहाबे किराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुलफा इसे इस्लाम के खिलाफ समझते थे। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे खलीफा उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये कहते हैं कि मेरा ये इरादा होता है कि मैं कुछ ऐसे लोगों को मुसलमानों के मुआशरे में भेजूं, वो पता लगाएं कि कौन कौन लोग ऐसे हैं जिन पर हज फर्ज हो चुका है, यानी जो साहिब इस्तात हैं, हज कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हज नहीं कर रहे हैं। मेरा ये इरादा होता है कि मैं पता लगाऊं और ऐसे लोगों पर मैं जिजिया लगा दूं,
क्योंकि मा हम मुस्लिमीन, ऐसे लोग मुस्लिम नहीं है, ऐसे लोग मुसलमान नहीं है। 2 बार इन्होंने दोहराया और कहा कि ऐसे लोग मुसलमान नहीं है। जिजिया ये उन काफिरों से लिया जाता है जो इस्लामी मुमलकत में उसके जेर साया जिंदगी गुजारते हैं, उनसे एक तरह का टेस्ट लिया जाता है कि हम तुम्हारी हिफाजत कर रहे हैं। गैर मुस्लिमीन से जिजिया लिया जाता है। तो मैं फारूक रज़ियल्लाहु के कहने का मतलब यह है कि इस्लामी मुआशरे में अगर ऐसे लोग रह रहे हैं जिन पर हज फर्ज हो चुका है, फिर भी वो लोग हज नहीं कर रहे हैं, वो अपने आप को मुसलमान कहलाने के लायक नहीं है, उनके ऊपर जिजिया आयद कर देना चाहिए। इससे आप इसकी हज की अहमियत का अंदाजा लगाएं कि हम अपनी मर्जी से जब चाहे जब नहीं कर सकते। जिस वक्त हमारे ऊपर जैसे नमाज है, जैसे रोजा है, जैसे ज़कात है, जब हमारे ऊपर वो शर्तें आयद हो गई, वो वक्त आ गया, तो हमें उसके वक्त पर उसको अदा करना है। जब तक हमारे पास इताअत नहीं थी, हम पर हज फर्ज नहीं था, लेकिन जिस साल हमारे पास इताअत हो गई, हमारे पास इतना रुपया है कि हम जाकर के वहां से आ सकते हैं, हमारे पास पासपोर्ट तैयार है और हमें वीजा मिल सकता है, फिर भी हम कोशिश नहीं कर रहे हैं, अप्लाई नहीं कर रहे हैं और उसे टाल रहे हैं, तो ये इस्लामी मिजाज नहीं, ये गलत मिजाज है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चौथे खलीफा अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जो आदमी जिसके ऊपर हज फर्ज हो चुका है, जो हज की कुदरत रखता हो और उसके बावजूद भी उसे वो छोड़ दे ना करे, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो आदमी यहूदी होकर मरे या मजूसी होकर मरे या नसरानी होकर मरे। यानी इस्लाम अगर वो मर गया उस हालत में, तो उसकी मौत इस्लाम पर नहीं आएगी, उसकी मौत किसी और मजहब पर आएगी, क्योंकि उसके ऊपर हज फर्ज हो चुका है जो दीन इस्लाम का एक रुकन है, और उसके बावजूद भी वो हज नहीं कर रहा है। तो ये हज की अहमियत है। आइए देखें इसकी फजीलत क्या है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तअज्जलू इलल हज, ऐ लोगों हज के लिए जल्दी करो। यानी जो तुम्हारे ऊपर हज फर्ज हो जाए, इस्ताअत हो जाए, तो फिर टाल मटोल ना करो, बल्कि जल्दी अदा करने की कोशिश करो, उसके लिए तैयारी करो। जैसा कि मैंने कहा कि आज हमारे दौर के हिसाब से आपके पास रुपया है लेकिन पासपोर्ट नहीं, तो आप नहीं जा सकते हैं। आपके पास रुपया भी है, पासपोर्ट भी है, तो आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई करके अगर आपको वीजा मिल जाता है तो आप जा सकते हैं, नहीं मिला तो नहीं जा सकते हैं। तो अगर हम अप्लाई भी नहीं कर रहे हैं और बैठे हैं कि अभी नहीं जाना है, फिर कभी देखेंगे, तो गोया कि हम जल्दी नहीं कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोगों जल्दी करो, फ़इन्न अहदकुम ला यदरी मा यअरिज़ु लहू, क्योंकि तुम में से कोई नहीं जानता कि कल उसे किन हालात का सामना करना पड़ेगा, उसके लिए कैसे हालात पेश आ जाएंगे। हो सकता है आदमी बीमार हो जाए, हो सकता है उसका पैसा चोरी हो जाए, हो सकता है कोई आफत आ जाए, कोई हादसा हो जाए और फिर वो साथ ना रहे। इसलिए अगर साथ है तो जल्दी करना चाहिए। ये मुस्नद अहमद की रवायत है। इसी तरह से कोई आदमी अगर ऐसा है जो जिसके ऊपर हज फर्ज हो चुका है लेकिन वो माजूर है, नहीं कर सकता है, या उस पर हज फर्ज था मगर वो वफात पा चुका है, नहीं कर सका, या उसने नजर मानी थी हज करने की और नजर मानने के बाद वो हज अदा करने से पहले ही उसकी वफात हो गई, नहीं कर सका है, तो उसके वर्षा को चाहिए कि उसके माल में से हज करे। ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है। जैसा कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, सही बुखारी की रवायत है कि कबीले जुहैना की एक औरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है और कहती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ ने हज की नजर मानी थी लेकिन वो नहीं कर सकती, उसकी वफात हो गई है, तो क्या मैं उसकी तरफ से अदा करूं? आपने फरमाया कि ये बताओ, अगर तुम्हारी माँ के ऊपर कुछ कर्ज होता तो क्या तुम उसको अदा करती? तो उन्होंने कहा कि हाँ मैं जरूर अदा करती। तो आपने फरमाया कि फिर ये अल्लाह का हक है, अल्लाह का कर्ज, अल्लाह का हक, ये ज्यादा मुस्तहक़ कि उसको अदा किया जाए, तो उनके वरसा को चाहिए उनकी तरफ से अदा करें। ये हज की अहमियत के ताल्लुक से बातें थी। आइए देखें इसकी फजीलत क्या है। बुखारी मुस्लिम की एक रवायत है, जब वो रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल उम्रतु इलल उम्रति कफ़ारतुल लिमा बैनहुमा, एक उम्रा दूसरे उम्रा के दरमियान के गुनाहों के लिए कफ़ारा बन जाता है, उसके गुनाहों को मिटा देता है। तो हम भाइयों से गुजारिश है कि थोड़ा आगे बढ़ जाएं। अगर आगे जगह खाली है तो पीछे भाइयों को मजबूर ना करें कि वो आगे बढ़ कर के आए, बल्कि उन्हें जगह दे दीजिए, वरना कोई किसी का कांदा फांद करना आए, ये जुमा के आदाब के खिलाफ। यानी एक आदमी ने एक उम्रा किया,
उसके बाद फिर दूसरे साल तीसरे साल कभी भी उसने दूसरा उम्रा किया तो उन उम्रा के दरमियान जितने भी गुनाह उसके थे अल्लाह रब्बुल आलमीन उन सारे गुनाहों को उसके उम्रा की वजह से मिटा देता है। ये उम्रा की फजीलत है। और हज वल हज्जुल मबरूर लैसा लहू जज़ाउन इल्लल जन्ना, और जिसको मकबूल हज नसीब हो जाए, यानी ऐसी नेकियों भरा गुनाहों से पाक साफ कोई आदमी हज करे, हज मबरूर का मतलब ऐसा हज जिसके अंदर उसने कोई अल्लाह की नाफरमानी ना की हो और खूब उसके अंदर नेकियां की हो, तो ऐसा कोई हज मकबूल किसी को नसीब हो जाए तो जन्नत से कम कोई बदला ही नहीं, यानी फिर जन्नत उसके लिए पक्की हो जाती है, कम से कम उसका बदला जन्नत है। उसके बाद जन्नत में उसके दर्जात कितने होंगे ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जाने की, कितना अल्लाह उसके दर्जे को बुलंद करेगा, लेकिन कम से कम छोटा से छोटा बदला यह है कि उसके लिए जन्नत से कम कोई बदला नहीं। इसी तरह से सही मुस्लिम के अंदर एक रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अजीम सहाबी फातिह मिस्र अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने इस्लाम लाने का वाक़या बयान करते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे दिल के अंदर इस्लाम की मोहब्बत डाली और मैं तैयार हुआ कि मैं जाऊं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर इस्लाम कबूल कर लूं, तो मैं आया, मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ बढ़ाइए ताकि मैं आपके हाथ में इस्लाम कबूल करूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ बढ़ाया, लेकिन मैं अपना हाथ बढ़ा करके मैंने पीछे खींच लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा कि अमर तुम्हें क्या हो गया है? उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम कबूल करने से पहले मैं एक शर्त लगाना चाहता हूं। कहा क्या शर्त लगाना चाहते हो? कहा मैं बड़ा गुनहगार हूं, इस्लाम लाने से पहले ज़माने जाहिलियत में मुझसे बड़े गुनाह हुए हैं, मैं चाहता हूं कि मेरे पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएं, तब मैं इस्लाम कबूल करूंगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अमर अमा अलिमता अन्नल इस्लाम यहदी मा काना क़ब्लहु, क्या तुम्हें नहीं पता कि इस्लाम कबूल करने से पिछले सारे गुनाह खुद ब खुद माफ हो जाते हैं। एक आदमी जो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के इस्लाम में दाखिल होता है तो ज़माने जाहिलियत में उसने जो कुछ भी किया हो, शिर्क कुफ्र जो किया हो, जनाकारी बदकारी चोरी वगैरह जो कुछ भी किया हो, सब कुछ अल्लाह ताला उसे माफ कर देता है। ये इतना अफजल तरीन अमल है कि इस्लाम का कलमा पढ़ करके आदमी इस्लाम में दाखिल हुआ तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। वह अन्नल हिजरत तहदी मा काना क़ब्लहा, इसी तरह से बंदा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में हिजरत करता है, अपना दीन बचाने के लिए एक इलाके से दूसरे इलाके में सफर करता है कि अपने दीन पर मैं अमल कर सकूं, तो ये हिजरत भी उसके पिछले सारे गुनाहों को मिटा देती है, खत्म कर देती है। और फिर आपने फरमाया वह अन्नल हज्ज यहदी मा काना क़ब्लहु, और इसी तरह से बंदा जब हज करता है तो हज भी उसके पिछले सारे गुनाहों को मिटा देता है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें तीन बड़े अहम अमाल का जिक्र किया है जो सगीरा ही नहीं बल्कि इंसान के कबीरा गुनाहों को भी मिटा देते हैं। वो तीन गुनाह क्या हैं? एक तो ये कि आदमी दायरे कुफ्र से निकल करके दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाए, कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाए। दूसरा ये कि आदमी हिजरत करके अपने दीन को बचा करके दूसरे अमन के इलाके में चला जाए, जिससे सहाबे किराम मक्का छोड़ करके मदीना आए ताकि दीन इस्लाम पर अमल कर सके, तो हिजरत करे अल्लाह के रास्ते में। तीसरा यह है, आपने तीसरे अमल के तौर पर हज का जिक्र किया है। अब इससे हज की अहमियत का अंदाजा लगता है कि दीन इस्लाम के अंदर हज की क्या अहमियत है, उसकी क्या फजीलत है। आप अक्सर अमाल जो करते हैं उससे आपके छोटे छोटे सगीरा गुनाह माफ होते हैं, लेकिन हज ऐसा अमल है कि अगर इंसान का हज मकबूल हो जाए तो उसके बड़े गुनाह भी माफ हो जाते हैं, पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। और किस तरह से माफ होते हैं इसकी मजीद वजाहत ये तो सही मुस्लिम की रवायत थी, सही बुखारी के अंदर इसकी मजीद वजाहत होती है अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की उस रिवायत से जिसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन हज्जा लिल्लाहि, जिसने अल्लाह के लिए हज किया, फलम यरफुस वलम यफसुक रजअ का यौमिन वलदतहु उम्मुह, जिसने अल्लाह के लिए हज किया और उस हज में उसने कोई बेहूदगी का काम, कोई नाफरमानी का काम उसने नहीं किया, कोई गुनाह का काम उसने नहीं किया, तो जब वो हज करके पलटता है तो ऐसे होता है जैसे उस दिन था जिस दिन उसकी मां ने उसे जन्म दिया था। यानी जैसे बच्चा मां के पेट से जब पैदा होता है बिल्कुल मासूम होता है, गुनाहों से पाक होता है, वैसे एक हज करने वाला जब मक्का से लौटता है तो बिल्कुल गुनाहों से पाक साफ होकर लौटता है, यानी छोटे बड़े सारे गुनाह उसके माफ हो चुके होते हैं। ये इतना अफजल अमल है। इसी तरह से
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج و عمرہ کے تعلق سے فرمایا کہ صرف آخرت ہی نہیں بلکہ دنیا کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے اس کے لیے اس کے اندر بہت سارے فوائد رکھے ہیں. جیسا کہ سورہ حج کے اندر فرمایا ہے لیشہدوا منافع لہم. ابراہیم علیہ السلام کو جب خانہ کعبہ ان سے تعمیر کروایا اور کہا کہ لوگوں کو بلاؤ, لوگوں کو پکارو کہ تمہارے رب نے یہاں ایک گھر بنایا ہے, اس کا حج فرض کیا ہے, حج کرنے آؤ, تو لوگ اپنے اونٹنیوں پر اپنے سواریوں پر دور دراز علاقوں سے آئیں گے. کیوں آئیں گے؟ لیشہدوا منافع لہم, تاکہ اپنے اس منافع کو, اس فائدے کو وہ وہاں دیکھیں جو اللہ رب العالمین کے لیے وہاں رکھیں. تو اللہ رب العالمین نے صرف آخرت کا اور جنت کا فائدہ نہیں رکھا بلکہ دنیا کے اندر کا بھی فائدہ اللہ رب العالمین نے باتوں کے اندر رکھا ہے. اور ساری باتوں کا یہ حال ہے کہ آپ نماز پڑھتے ہیں, آپ روزہ رکھتے ہیں, آپ زکات دیتے ہیں, تو آخرت تو سنورتی ہی سنورتی ہے, دنیا بھی آپ کی سنورتی ہے. دنیا کے اندر جو اللہ رب العالمین ایک مومن کو ایک پاکیزہ زندگی دینے کا وعدہ کرتا ہے, اس حج کے ذریعے سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا سنوارتا ہے. آج دیکھیں ہم تھوڑی سی کوئی چیز مہنگی ہو جائے تو کتنا ڈر جاتے ہیں, کیا ہوگا, کہیں ہمارے بچوں کو بھوکا نہ مرنا پڑے. فقر و فاقے سے انسان ڈرتا ہے. اللہ کے راستے میں خرچ کرنا پڑے تو شیطان ڈراتا ہے, شیطان ڈراتا ہے کہ مت خرچ کرو ورنہ فقیر ہو جاؤ گے. اور وہی شیطان تمہیں برائی کے راستوں میں خرچ کرنے پر ابھارتا ہے. جوئے کے اڈوں پر, شراب خانوں میں اور بیر باروں میں اور دیگر فحاشیوں کی جگہوں پر وہی شیطان ابھارتا ہے, وہ خوب انسان وہاں اڑاتا ہے. لیکن اللہ کے راستے میں خرچ کرنا پڑے تو شیطان وسوسے ڈالتا ہے کہ مت خرچ کرو نہ فقیر ہو جاؤ گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتے ہیں, ضمانت دیتے ہیں اور آپ کو خوشخبری سناتے ہیں کہ اگر آپ حج و عمرہ میں اپنے رقم کو خرچ کریں گے تو آپ فقیر نہیں ہوں گے. فقر آپ سے دور بھاگ جائے گا, آپ ہمیشہ مالدار ہی رہیں گے. گناہوں سے پاک تو ہوں گے ہی, ساتھ میں فقیری بھی آپ کی ختم ہو جائے گی. اللہ اکبر. جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ, حج و عمرہ کے درمیان متابعت کرو, یعنی بار بار حج و عمرہ کرو. کیوں؟ فإن المتابعة بينهما تنفي الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. اور اسی طرح سے طبرانی و دارقطنی کی روایت ہے. ابو سعید خدری جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عظیم الحج والعمرہ, حج و عمرہ ہمیشہ کیا کرو. کیوں؟ فإنہما ينفیان الفقر والذنوب, کیونکہ حج و عمرہ تمہارے فقر کو اور تمہارے گناہوں کو ایسے ہی ختم کر دیں گے, ایسے ہی مٹا دیں گے. کما تنفی الکیر خبث الحدید, جیسے بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی. ایک لوہا جو زنگ آلود ہوتا ہے, جب اسے بھٹی میں تپایا جاتا ہے اور اس کے بعد اسے پیٹا جاتا ہے تو اس کا پورا زنگ نکل کر کے خالص لوہا باقی رہ جاتا ہے, صاف ہو جاتا ہے. ایسے ہی حج و عمرہ تمہارے گناہوں سے تمہیں پاک و صاف کر دیں گے, تمہارے فقر سے محتاجی سے تمہیں پاک و صاف کر دیں گے اور ختم کر دیں گے. آپ کو محتاجی آپ کے قریب نہیں پھٹک سکے گی. آج لوگ اسی بات سے ڈرتے ہیں کہ ٹھیک ہے اللہ رب العالمین نے حج فرض کیا ہے, ایک بڑی رقم اس کے اندر لگتی ہے, عمرہ کرنے کے اندر بڑی رقم خرچ ہوتی ہے, ایک بار آج فریضہ ادا ہو گیا, اب بار بار جانے کی کیا ضرورت, اتنی بڑی رقم کہیں اور بھی تو لگا سکتے ہیں. شیطان کیسے کیسے وسوسے ڈالتا ہے, آپ کے مسائل آپ کے سامنے لائے گا, آپ کے معاشرے کے مسائل آپ کے سامنے لائے گا کہ کیا ضرورت ہے بار بار حج کرنے کی, کیا ضرورت ہے بار بار عمرہ کرنے کی. دیکھیں معاشرے کے اندر کتنی ضروریات ہیں. آپ ہاسپٹل بنوا دیں, آپ کالج بنوا دیں, آپ کسی غریب کی شادی کروا دیں, کسی کا علاج کرا دیں, دوسروں پر خرچ کریں, ان کی خوشی حاصل کریں, آپ کو حد سے زیادہ ثواب ملے گا. بھائی کس نے آپ کو بتایا زیادہ ثواب ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث ہے, کوئی حکم ہے, کوئی فضیلت ایسی بتائی گئی ہے؟ اپنی طرف سے آپ دین کے بارے میں کیسے فضیلت سنا رہے ہیں؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کو ابھارتا ہے. اور شیطان کا کام یہی ہے کہ شیطان برائی کو مزین کر کے نیکی بنا کر کے پیش کرتا ہے. بظاہر انسان کو لگے کہ بڑی خیرخواہی کا مشورہ ہے, ایسے لوگ آپ کے قریب آئیں گے اور کہیں گے
کہ بھائی آپ نے فریضہ ادا کر لیا، آپ دوبارہ جانے کی کیا ضرورت؟ دوسرے مسائل ہیں، آپ دیکھیں وہاں خرچ کریں. آپ کو اور کس سے بھی کہانیاں رگڑ کے لائیں گے. ایک آدمی حج کر رہا تھا اور ایسا ہوا، دیکھا راستے میں ایک آدمی گٹر میں سے نکال کر کے سڑا ہوا گوشت کھا رہا تھا، اس نے اپنا حج کا خرچ اسے دے دیا اور لوٹ آیا، اسے خواب میں آیا کہ اس کا حج قبول ہو گیا. اس طرح سے فرضی کہانیاں بھی لوگ کرتے ہیں. حالانکہ ہاں یقیناً اگر آپ کے سامنے ایسے حالات ہیں آپ ان پر خرچ کریں، آپ اپنی جو آپ کے اوپر ذمہ داریاں ہیں آپ انہیں پوری کریں. لیکن اگر آپ حلال طریقے سے مال کما رہے ہیں، آپ اپنے مال کی زکات ادا کر رہے ہیں، اپنے اوپر جن لوگوں کے خرچ عائد ہیں ان کی آپ ضرورتیں پوری کر رہے ہیں، معاشرے کی مخلوق الحال لوگوں کی نگہداشت آپ کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ کے پاس اللہ رب العالمین نے اتنا دیا ہے کہ آپ حج کر سکتے ہیں، عمرہ کر سکتے ہیں، تو آپ اس سے باز نہ آئیں. آپ یہ وسوسہ اپنے دل کے اندر نہ پالیں. ایسے لوگوں کی خیر خواہی اور ایسے لوگوں کے خیر خواہی بھرا مشورہ قبول نہ کریں. آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر رحمت والے نہیں ہو سکتے. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو درس دیا ہے کہ بار بار حج و عمرہ کرو، اللہ تمہارے گناہوں کو، تمہارے فقر کو تم سے ایسے دور کر دے گا جیسے بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے. تو آپ اس یقین کے ساتھ اپنے مال کو خرچ کریں اور بار بار حج عمرہ کریں. ایک بار فریضہ ادا ہو گیا، دوبارہ نفل کے اوپر آپ کو اللہ نے ساتھ دی، آپ جا رہے ہیں، آپ خوشی سے جائیں، کوئی بات نہیں. مسائل اپنی جگہ پر برقرار رہیں گے، کہیں زندگی اور موت کا مسئلہ نہیں ہے. مسائل زندگی کے کبھی نہیں ختم ہوں گے، معاشرے کے مسائل کبھی نہیں ختم ہوں گے، لیکن اس کی وجہ سے آپ کو ایک فریضے سے اگر کوئی روکتا ہے تو آپ کا خیر خواہ نہیں ہے بلکہ شیطانی وسوسہ ہے. یہ شیطانی مشورہ ہے. ہاں اگر مشورہ دینا ہی ہے تو ایسے لوگوں کو مشورہ دیں جو مال کو بیجا جگہوں پر خرچ کرتے ہیں، جہاں کوئی مصرف نہیں ہے، جہاں کوئی فائدہ نہیں ہے. ہر ہفتے ہر مہینے بس ان کے برتھ ڈے مناؤ، ان کے برتھ ڈے مناؤ، اینیورسری مناؤ، اور یہاں گھومنے جاؤ، وہاں پکنک منانے جاؤ، یہ پارٹی کرو وہ پارٹی کرو. شادیوں میں جہاں 1 لاکھ میں شادی ہو جاتی 10-10 لاکھ خرچ کر کے نام و نمود کے لیے شہرت حاصل کرو. یہ ساری چیزوں سے آپ روکیں. یہ تو فضول خرچیاں ہیں. فضول خرچیاں کرنے والوں کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا ہے. انہی مال کو آپ جائز مصارف میں خرچ کریں، مساجد اور مدارس میں خرچ کریں، آپ ہاسپٹل بنانے میں خرچ کریں، کالجز یونیورسٹی بنانے میں خرچ کریں، معاشرے کے پچھڑے ہوئے لوگوں کو آگے بڑھانے میں خرچ کریں. یہ ساری چیزوں سے روک کر کے، ایک غلط مصرف سے روک کر کے اگر آپ اچھے مصارف میں خرچ کرنے ترغیب دے رہے ہیں، یقیناً اچھا مشورہ ہے. لیکن کوئی آدمی اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر کے آپ کو حج کرنے سے روک رہا ہے، عمرہ کرنے سے روک رہا ہے، قربانی کرنے سے روک رہا ہے، اور آپ کو دوسرے مسائل لا کر کے پیش کر رہا دکھا رہا ہے، یہ اسلامی مشورہ نہیں ہو سکتا ہے بلکہ شیطانی وسوسہ ہے جو آپ کو اللہ کے رسول کی مخالفت پر آمادہ کر رہا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان یاد رکھیں جو رحمت للعالمین ہے. آپ نے فرمایا کہ بار بار حج و عمرہ کرو، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے تمہارے فقر کو ایسے دور کر دے گا جیسے بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے. اس طرح سے اور بھی بہت سارے فضائل ہیں. ایک آخری حدیث بیان سے اپنی بات ختم کرتا ہوں جو بڑی جامع ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے اندر حج کی فضیلت بیان فرمائی. وہ یہ ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے گھر سے حج کے ارادے سے نکلتے ہو تو تمہاری سواری کے ہر قدم پر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایک نیکی لکھتا ہے اور ایک گناہ مٹاتا ہے. اب چاہے آدمی پیدل جا رہا ہو، چاہے کسی سواری پر جا رہا ہو، چاہے وہ اونٹ ہو، گھوڑا ہو، یا کوئی کار ہو یا فلائٹ ہو، جس بھی ذریعے سے جا رہا ہے، اللہ رب العالمین کو بہتر معلوم ہے کس قدم پر کتنا دینا ہے، کیسے دینا ہے. تو آپ کی سواری کے اگرچہ آپ فلائٹ سفر کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ آپ کے ایک ایک قدم کو گنے اور اس پر آپ کو اجر دے. تو آپ کے ایک ایک قدم پر اللہ تعالیٰ ایک گناہ مٹاتا ہے اور ایک نیکی آپ کے نامہ عمل میں لکھتا ہے جب تک آپ حج کرنے میں اپنا وقت لگا رہے ہیں. اسی طرح سے جب وہاں پہنچ کر آپ طواف کرتے ہیں اور طواف کرنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک غلام آزاد کرنے کا برابر ثواب ملتا ہے. ایسے ہی غلام آزاد کرنے کا یہ ثواب ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے غلام کے ہر عضو کے بدلے میں آپ کے ہر عضو کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. بہت افضل ترین عمل ہے غلام آزاد کرنا.
لیکن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے انسی نسل سے کوئی غلام آپ کو ملے اور آپ آزاد کریں تو یہ نہیں افضل ترین غلام، اور افضل ترین چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ثواب بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے پھر اس کے بعد آپ صفا مروہ کے درمیان سعی کرتے ہیں، تو صفا مروہ کے درمیان 7 چکر آپ سعی کرتے ہیں، آپ کو 70 غلاموں کے آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ جب آپ عرفہ کے میدان میں جا کر وقوف کرتے ہیں، وہاں اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، تو اللہ رب العالمین اس قدر خوش ہوتا ہے کہ نچلے آسمان پر آ جاتا ہے، آسمان دنیا پر آ جاتا ہے، فرشتوں کے درمیان فخر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ دیکھو میرے ان بندوں کو، یہ عرفات کے میدان میں میرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، پراگندہ حالت میں آئے ہیں، دور دراز سے آئے ہیں اور میرے رحمت کی امید کرتے ہیں، میرے عذاب سے ڈر رہے ہیں، حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا نہیں، اگر یہ مجھے دیکھ لیں تو ان کی حالت کیا ہو۔ یعنی عرفات کا جو میدان ہوتا ہے اور سارے حاجیوں کو حج میں وہاں اکٹھا ہونا ضروری ہوتا ہے، جسے حج اکبر کہا جاتا ہے، اور وہاں جو گریہ گزاری ہوتی ہے، جو اللہ کی دعا، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے گریہ کی دعائیں مانگی جاتی ہیں، اللہ رب العالمین سے انتہائی خوش ہوتا ہے، فرشتوں پر فخر کرتا ہے اور اس قدر بشارت سناتا ہے، خوشخبری سناتا ہے کہ اے میرے بندو، اگر تمہارے گناہ تہ در تہ ریت کے ذرات کے برابر بھی ہوں، بارش کے قطروں کے برابر بھی ہوں، پوری دنیا کے جتنے دن ہیں ان سارے دنوں کے برابر ہوں اور ساری مخلوق کے برابر ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان سارے گناہوں کو سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور تمہیں دھو دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے۔ اور پھر وہاں سے کہتا ہے افیضوا عبادی مغفور لکم ولمن شفعتم لہو، اے میرے بندو اب یہاں سے تم مزدلفہ چلے جاؤ، اس حال میں یہاں سے سفر کوچ کرو گے کہ تم سب کے سب بخش دیے گئے ہو، تم سب کے سب اللہ کی طرف سے بخشش کا پروانہ لے کر جاؤ، صرف تم ہی نہیں، یہاں میدان عرفات میں جن کے لیے تم نے دعائیں مانگی ہیں ان سب کو بھی اللہ نے بخش دیا ہے، تم کو بھی بخش دیا ہے، اور جن کے لیے تم نے دعائیں مانگی ہیں سب کو اللہ نے بخش دیا ہے۔ اب تم مزدلفہ کی طرف لوٹ جاؤ، میں نے تمہاری اور جن کے لیے تم نے دعائیں کی ہیں سب کی مغفرت کر دی ہے، اور اس کے بعد وہاں سے لوٹ کر جب تم کنکریاں مارتے ہو جمرات کو تو ہر کنکری کے بدلے سے اللہ تعالیٰ تمہارے ایک کبیرہ گناہ کو مٹا دیتا ہے۔ یعنی 3 جمرات ہیں، تینوں جمرات کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارتے ہو اور یہ عمل آپ ڈیلی کرتے ہیں، 10 ذوالحجہ کو، 11 کو، 12 کو، 13 کو آپ کرتے ہیں، جتنی بھی کنکری آپ مارتے ہیں ہر کنکری کے بدلے اللہ تعالیٰ آپ کے ایک کبیرہ گناہ کو مٹاتا ہے، اور اسی طرح سے اس کے جو مزید جو ثواب ہے اس کو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے۔ اور جب تم قربانی کرتے ہو اللہ کے لیے 10 ذوالحجہ کو تو اس قربانی کے ثواب کو بھی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آخرت میں ذخیرہ کر دیتا ہے، یعنی آخرت میں اس کا ثواب اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے گا۔ اور جب تم اپنے بال مڑاتے ہو تو ہر بال کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تمہاری ایک نیکی لکھتا ہے اور ایک گناہ تمہارے مٹا دیتا ہے۔ اسی طرح سے جب تم وہاں سے طواف کرتے ہو اور طواف کر کے وہاں سے پلٹتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس طرح سے پاک و صاف کر کے وہاں سے لوٹاتا ہے، یعنی تم نے کنکری ماری، تم نے قربانی کی، بال مڑائے، طواف کیے، 10 ذوالحجہ کے چاروں کام کر کے جب تم پلٹتے ہو تو ایک فرشتہ آتا ہے تمہارے دونوں کندھوں کے درمیان اپنا ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ اب تم گناہوں سے پاک و صاف ایسے لوٹ جاؤ جیسے اس دن سے جس دن تمہاری ماں نے تمہیں جنم دیا تھا، اور جاؤ اب مستقبل کے لیے تم عمل کرو، آگے کے لیے عمل کرو، پچھلے تمہارے سارے گناہ مٹائے جا چکے ہیں۔ تو یہ اتنا افضل ترین عمل ہے، ایسے ثواب اور ایسی فضیلت دیگر کسی بھی عمل کے لیے آپ کو نہیں ملتی ہے، صرف حج اور عمرہ کی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس طرح سے کر دیتا ہے جس طرح سے آپ اس دن سے جس دن ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے۔ تو انتہائی فضیلت والا، انتہائی ثواب والا، بڑی بڑی نیکیوں والا اور ہمارے تمام قسم کے گناہوں کو مٹا دینے والا، ہماری فقیر اور محتاجی کو دور کر دینے والا یہ عمل حج و عمرہ اللہ رب العالمین ہم سب کو بار بار نصیب فرمائے، اور رب العالمین ہم سب کو خلوص کے ساتھ حلال روزی کے ساتھ اسے ادا کرنے کی توفیق فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے دین اسلام پر زندہ رکھے، جب بھی دنیا سے اٹھائے تو حالت ایمان پر اٹھائے۔ رب العالمین ہمارے تمام بگڑی حالتوں کی اصلاح فرمائے، ہمارے پریشان حال بھائیوں کی پریشانی کو دور فرمائے، ہمارے مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ رب العالمین جہاں بھی مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، بار الہ تو فلسطین مسلمانوں کی مدد فرما۔ رب العالمین مظلوم فلسطینیوں کی مدد فرما اور ظالم اسرائیلیوں کو تباہ و برباد فرما۔ رب العالمین ہم سب کو دنیا آخرت کے ہر فتنے سے محفوظ فرما۔
جنت الفردوس ہمارا ٹھکانہ بنا، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا، آمین تقبل یا رب العالمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ عباد اللہ یرحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، اذکروا اللہ یذکرکم وادعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر۔